बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तलबात अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद आपसे मुखातिब हूँ। हमारा आज का मौजू साल अव्वल का 11वां सबक लाहौर का जोग्राफिया। इसका एक लेक्चर हो चुका है जिसमें हमने मुसन्नफ़ का तारुफ देखा, पतरस बुखारी उर्दू के सबसे बड़े नसरी मज़ाह निगार, ये देखा मज़ाह निगारी क्या होती है, मुआशरे की हमाकतों को मुनफरिद अंदाज से बयान करना मज़ाह निगारी होती है। सबक का तारुफ देखा कि कुछ लाहौर के संजीदा मसाइल हैं जिसको मुसन्नफ़ ने मज़ाहिया अंदाज से बयान किया है। इसके बाद पहले लेक्चर में हमने ये देखा कि 4 सफ़ात को तकसीम किया गया। इसमें हेडिंग्स बनी हुई है, सुर्खियाँ बनी हुई हैं, आप भी बना सकते हैं। हमने शुरू कर लिया था तमहीद देखा कि लाहौर की तमहीद क्या, कि लाहौर इतना मशहूर है कि पूछने बताने की ज़रूरत नहीं है। लाहौर का पता सिर्फ ये है कि लाहौर लाहौर है। यहाँ तक हम पहले लेक्चर में कर चुके थे। इससे आगे बढ़ते हैं। अब अगर आपने समात नहीं किया तो पहले लेक्चर समात कर लीजिएगा। नेक्स्ट जो मुसन्निफ़ ने हेडिंग बनाई है वो है महल वक़ू। महल वक़ू जिसको इंग्लिश में लोकेशन कहते हैं, कि वो कहाँ पे लोकेट करता है, लाहौर कहाँ पर है। अब यहाँ मुसन्निफ़ ने लाहौर के एक बड़े अहम मसले, बल्कि पाकिस्तान के अहम मसले, पानी की कमी, जो हमारे दरिया हैं, आप जानते हैं भारत से आते हैं, वो पानी रोक लेता है जब चाहता है, उसको मज़ाहिया अंदाज से बयान किया कि लाहौर पंजाब में है। पंजाब 5 दरियाओं की सरजमीन, लेकिन वो कहते दरिया रावी तो बहता ही नहीं है, ये तो महज लेटा रहता है। जो रावी की 2 पुल हैं लाहौर से बाहर, तो लेटा रहता है, बहता नहीं है। अब क्योंकि पानी नहीं बह रहा तो उन्होंने मज़ाक क्या क्रिएट किया। अब हम ये भी नहीं बता सकते, देखिए अगर पानी इस तरह बह रहा हो तो लाहौर समझें दाईं तरफ है, अगर इस तरह बह रहा हो तो लाहौर बाईं तरफ है। वो मुसन्निफ़ बयान करते हैं हम ये बता भी नहीं सकते कि पता नहीं लाहौर दरिया के दाईं तरफ है या बाईं तरफ है, क्योंकि ये दरिया बहुत अरसे से बह ही नहीं रहा। तो उसमें उन्होंने बताया है कि दरियाई पानी की किल्लत कमी की बात की है। रावी ज़ईफ़ के बूढ़ा हो गया, अब ये बह नहीं सकता, बस पड़ा रहता है। दरिया की खुश्की की बात की और इससे मज़ाक क्या बनाया कि हम ये नहीं जानते कि लाहौर दरिया के दाईं तरफ वाक़या है या बाईं तरफ वाक़या है। अज़ीज़ तलबा, महल वक़ू में दूसरा पैराग्राफ जो सिर्फ 3 लाइनों का है, बल्कि पौने 3 लाइनों का है, जो आप देख रहे हैं बुक अगर आपके सामने हो सफ़र नंबर 51 पर, कि लाहौर तक पहुंचने के कई रास्ते हैं। ये अज़ीज़ तलबा पौने 3 लाइनों का पैराग्राफ है, लेकिन इसमें मुसन्निफ़ ने बरे सगीर की 300 साला तारीख को बयान कर दिया। 3 लाइनों में 300 साला तारीख को बहुत खूबसूरती से बयान कर दिया। ये बड़ी खूबसूरत मिसाल है एजाज़ व इख्तिसार की, कि मुख्तसर लफ्ज़ों में बयान किया। वो बताते हैं कि लाहौर तक पहुंचने के 2 रास्ते हैं। कौन से 2 रास्ते? एक पेशावर से आता है, एक दिल्ली से आता है। पेशावर के रास्ते से कौन आए? आप जानते हैं बरे सगीर पाक व हिंद पे 2 कौमों ने हुकूमत की, पहले मुसलमानों ने और फिर अंग्रेज़ों ने। तो उन 2 का जिक्र है, यानी पेशावर से मतलब मुसलमान फातहीन। बरे सगीर में जितने भी मुसलमान फातहीन आए वो सेंट्रल एशिया या अफगानिस्तान के रास्ते से पेशावर से होते हुए दाखिल हुए। तो यानी पेशावर से आने वाले लोग कौन? मतलब मुसलमान फातहीन। और दूसरी बात की गई है दिल्ली से। आप जानते हैं अंग्रेज समुद्री रास्ते से दिल्ली यूपी सूबे के जरिए दाखिल हुए, तो उसका मतलब हुआ अंग्रेज फातहीन। यानी बरे सगीर में 2 कौमों ने हुकूमत की, मुसन्निफ़ ने उनको 2 रास्ते बयान किए, पेशावर के रास्ते से मुस्लिम फातहीन, दिल्ली के रास्ते से अंग्रेज फातहीन। दोनों में फ़र्क बहुत मज़े से बताया कि मुसलमान फातहीन को कहा गया अहले सैफ, यानी तलवार के ज़ोर पे, ताकत के ज़ोर पे, जिहाद के ज़रिए। मुसलमानों ने यहाँ ताकत के बलबूते पर आए और यहाँ के कमज़ोर हिंदू राजाओं से हुकूमत छीनी और अपना तसल्लुत कायम किया। कहते हैं जी गज़नवी गोरी तखल्लुस करते हैं, इशारा है गज़नवी गोरी ख़ानदान की तरफ। मुखर ज़िक्र जिनका जिक्र बाद में है, अव्वलो ज़िक्र जिनका जिक्र पहले आया मुसलमान अहले सैफ हैं, मुखर ज़िक्र जिनका जिक्र बाद में आया यानी अंग्रेज़।
وہ بڑی خوبصورتی سے مزاح کریٹ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ اہل زبان کہلاتے ہیں. اب بات کو سمجھیے, اہل زبان تو کہتے ہیں پڑھے لکھے آدمی کو زبان سے واقف ہو, لیکن یہ اہل زبان کا مطلب ہے چلاکی مکاری. یعنی مسلمانوں نے بر صغیر پر حکومت کی طاقت کے بلبوتے پہ, اور انگریزوں نے حکومت کی چلاکی ہوشیاری سے, تاجر بن کر آئے اور اس ملک پر قبضہ کر لیا. ایک حکمران چلاکی مکاری سے حکومت کر رہے ہیں اور ایک حکمران طاقت کے زور پہ حکومت کر رہے ہیں. اس طرح بر صغیر کے دو حکمرانوں مسلمان اور انگریز فاتحین کا فرق بھی بیان کیا گیا کہ دونوں کس کس راستے سے رہے اور کس کس طرح سے حکومت کی. تو بڑے خوبصورت صرف 3 لائنوں میں بر صغیر پاک و ہند کی تاریخ کو بیان کیا گیا خوبصورتی سے. اس کے بعد اگلی سرخی ہے پہلے صفحے پر ہی, یہ صفوں کی تقسیم ہے 4 صفوں کی, حدود اربع. اربع کہتے ہیں 4 کو, یعنی لاہور کے 4 طرف کیا ہے. آپ کہتے ہیں مشرق مغرب شمال جنوب, تو یا پھر مصنف نے مزاح سے بات کی ہے کہ لاہور کی میونسپلٹی نے لاہور کا حدود اربع منسوخ کر دیا ہے. میونسپلٹی ہوتی تھی لوکل گورنمنٹ, جس طرح آپ دیکھیں اوپر پاکستان پہ مرکزی حکومت, حکومت پاکستان, پھر نیچے حکومت پنجاب, اس کے نیچے اس کو آپ جس طرح آپ کہتے ہیں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ لاہور, یعنی جو شہر کی مقامی حکومت ہوتی ہے اس کو میونسپلٹی کہتے ہیں, میونسپل کارپوریشن کہتے ہیں. اب لاہور کے حدود اربع کو منسوخ کر دیا گیا. اس کی وجہ بھی بیان کی گئی کہ لاہور روز بروز واقعہ تر ہو رہا ہے, یعنی لاہور اتنی تیزی سے پھیل رہا ہے کہ لاہور کے چاروں طرف پھر لاہور ہے, اور اس کے چاروں طرف پھر لاہور ہے, اور آگے اس کے چاروں طرف پھر لاہور ہے. یعنی اتنی تیزی سے لاہور میں اضافہ ہو رہا ہے کہ اب اس کی حدود و قیود باقی نہیں. اگر آپ مذاق کو سمجھ سکتے ہو, بڑا خوبصورت مذاق اس نے کریٹ کیا ہے کہ ماہرین کا اندازہ ہے کہ 10-20 سال کے اندر لاہور ایک صوبے کا نام ہوگا جس کا دارالخلافہ پنجاب ہوگا. یعنی لاہور اتنا بڑا ہو جائے گا کہ پنجاب سے بھی بڑا ہو جائے گا. صوبہ بڑا ہوتا ہے, دارالخلافہ چھوٹا ہوتا ہے, تو لاہور صوبہ بن جائے گا, پنجاب دارالخلافہ ہوگا. یعنی اتنی تیزی سے لاہور بڑھ رہا ہے. عزیز طلبہ, میں نے پہلے لیکچر میں آپ سے تفصیل سے بتایا تھا آپ کو کہ لاہور کا تیزی سے بڑھنا آبادی کا یہ کوئی بہت قابل فخر بات نہیں ہے. اس سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں ہر طرح کے, صحت کے, ٹریفک کے, اسکولوں کے, ہسپتال کے, خوراک کے. تو فخر کی بات نہیں ہے. یہ ایسا ہی ہے, بڑی خوبصورت مثال دی انہوں نے کہ جس طرح ایک بیمار کا جسم پہ ورم آ جائے تو اس کا منہ سوج جائے, تو ہم یہ نہیں کہتے آپ ماشاءاللہ بہت صحت مند ہیں, ہم کہتے ہیں بھائی اپنا علاج کراؤ. یا ایک مواد, ایک پھوڑا ہو جو پیپ سے مواد فاسد سے بھرا ہو, ہم اس کو ٹھیک کرتے ہیں, نہ کہ اس پہ فخر کرتے ہیں. تو ایسے ہی ہے, لاہور کی آبادی کا بڑھ جانا کوئی بہت قابل فخر بات نہیں ہے. ہمیں اس کو سوچنا ہوگا, اس کا تدارک کرنا ہوگا, فخر کرنے کی بجائے اس کا حل سوچنا ہوگا. اس کے بعد بات کی گئی ہے آب و ہوا کی. یہ ویسے پہلے صفحے کی آخری لائن ہے, میں دوسرے صفحے میں لکھا کہ آب و ہوا, اور بڑے مزاح سے تخلیق کی ہے مصنف نے. وہ کہتے جی لاہور, اہلیان لاہور کی فراہمی آب و ہوا کی خواہش. لاہور کے لوگوں نے خواہش کا اظہار کیا ہے کہ ہمیں بھی آب و ہوا دی جائے. اب بات سمجھیے, اس کا مطلب کیا ہے, مزاح کیا ہے. ہوا تو آپ جانتے ہیں ہوا موجود ہے, لیکن ایسی ہوا موجود ہے جو صاف ستھری نہیں ہے. ہمارے یہاں پاکستان کے شہر, جدید سروے میں یہی بات ہے, پہلے بھی بات تھی, آلودہ ترین شہر ہے. یعنی آلودگی سے مطلب سمجھے, فضائی آلودگی کیا ہوتی ہے, ہوا میں آکسیجن کی ایک مخصوص شرح ریشو ہونی چاہیے جو نہیں ہے, اور زہریلی گیسیں زیادہ ہیں. یعنی لاہور کی آب و ہوا ایسی ہے جو سانس لینے کے قابل نہیں ہے. کہنا کیا چاہتا ہے مصنف کہ لاہور میں کیوں آب و ہوا صاف نہیں ہے. ایک دنیا میں بیٹا اصول ہوتا ہے کہ ملیں, فیکٹریاں جن سے دھواں نکلتا ہے, جن سے ویسٹ فضلہ خارج ہوتا ہے, ہمیشہ آبادی سے باہر بنائی جاتی ہیں تاکہ آب و ہوا متاثر نہ ہو. لیکن لاہور میں الٹا گنگا بہہ رہی ہے, یہاں عین آبادی کے اندر ملیں فیکٹریاں لگا دی گئی ہیں.
नतीजा क्या है, वहां से जब धुआं निकलता है आबो हवा कसीफ हो जाती है, साफ नहीं रहती, जो फुजला वेस्ट निकलता है वो भी आलूदगी का बायस बनता है। तो दरअसल मुसन्निफ कहना ये चाह रहे हैं कि इन मिलों फैक्ट्रियों को आबादी से बाहर होना चाहिए। लेकिन मजाक क्या क्रिएट किया कि लोगों ने कहा हमें आबो हवा की ख्वाहिश है, हुकूमत के पास आबो हवा थी नहीं, तो हुकूमत ने क्या किया, ऐन आबादी के अंदर मिले फैक्ट्रियां लगा दी गई हैं ताकि जब तक हवा नहीं मिलती इस धुएं को, स्मोक को, डस्ट को हवा के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, और लाहौर के लोग इस पे बहुत खुश हैं। तो मजाक को समझिए, कहना ये चाह रहे हैं कि इनको आबादी से बाहर होना चाहिए था, मिलो फैक्ट्रियों को, लेकिन कह क्या रहे हैं कि हुकूमत को हमारा कितना ख्याल है, लोगों की ख्वाहिश पूरी करने के लिए, आबो हवा की कमी पूरी करने के लिए ये मिले फैक्ट्री आबादी के अंदर लगा दी गई हैं। तो इस तरह मुसन्निफ ने मज़ाक पैदा किया है कि अहलियान लाहौर की फराहमी आबो हवा की ख्वाहिश है, आवामी बेदारी का दौर है। इसमें बात आई है कि अब लोगों को कई दुनिया में कई मुल्कों को होम रोल मिल रहा है, यानी आवाम को उनको हुकूक दिए जा रहे हैं, तमाम दुनिया में अवामी हुकूक हैं। तो अगर लाहौर के लोग भी जाग उठे हैं तो उनकी ख्वाहिश जायज़ है कि उनको आबो हवा दी जाए। अब हुकूमत मान रही आबो हवा दी जाए, लेकिन आबो हवा है नहीं, तो नतीजा क्या हुआ कि मिलों फैक्ट्रियों को ऐन शहर के अंदर लगा दिया गया ताकि हवा की कमी को पूरा किया जा सके। लिहाजा म्यूनसिपैलिटी का हमदर्दाना गौर खोज किया इस पर कि हवा की कमी को कैसे पूरा किया जाए। तो उनका बेहतरीन असूल उन्होंने क्या निकाला, म्यूनसिपैलिटी की जानिब से आबादी के अंदर धुआं और गिर्द की फराहमी के मराकज खोल दिए, यानी मिले फैक्ट्रियां शहर के अंदर लगा दी। उससे क्या हुआ है, तसल्ली बख्श नताइज निकल रहे हैं, यानी आबो हवा की कमी को पूरा कर दिया गया है, अवामी मुतालबात को पूरा कर दिया गया। तो देखिए कितनी संजीदा मसले को मुसन्निफ ने किस तरह से मज़ाक से बयान किया है। अगले पैराग्राफ की तरफ आए तो उसमें बात है बहम निकासी आब की, पानी की। अभी आपने पैराग्राफ में क्या पढ़ा कि लाहौर की आबो हवा साफ नहीं, तो हुकूमत ने क्या किया, आबो हवा है ही नहीं, लोगों की हवा की ख्वाहिश पर शहर के अंदर मिली फैक्ट्रियां लगा दी गई ताकि वो धुएं पे गुजारा करें। अब आगे मजा देखिए, अब ये बात भी थी कि लाहौर में पानी की कमी है। अब मैंने पहले लेक्चर में अर्ज किया कि सरकारी इदारे काम करके राजी नहीं है और कामों में बहुत ताखीर हो जाती है। यहाँ किसी ज़माने, एक ज़माने में निज़ाम सिक्का बादशाह बना था, उसने एक स्कीम शुरू की थी लोगों के घरों में पानी पहुंचाने की। निज़ाम सिक्का इसका खुद माशकी था, इसको वाटर कैरियर कहते हैं, घरों में पानी भरने वाला। अब क्योंकि उसका अपना ताल्लुक पानी के शोबे से था, तो जब वो बादशाह बना तो उसने ये समझा कि लोगों के पानी के मसाइल हल हो। देखिए, कोई डॉक्टर मुल्क का हुक्मरान बनेगा, सेहत की तरफ तवज्जो देगा, कोई प्रोफेसर हुक्मरान बनेगा, तालीम की तरफ तवज्जो देगा। तो एक बहिश्ती या माशकी हुक्मरान बना तो उसकी तरजीह क्या थी, प्रायोरिटी क्या थी, लोगों को पानी पहुंचाना। मगर वो मंसूबा जो निज़ाम सिक्के के दौर से शुरू हुआ वो आज तक मुकम्मल नहीं हुआ, चल रहा है। गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं, लंबे हो जाते हैं, और अब तो मसला ये हो गया है कि जो उसके अपने हाथ के लिखे मुसव्वदात, यानी हाथ की लिखी तहरीरें, वो भी कुछ गुम हो गई हैं, कुछ ज़ाया हो गई हैं, कुछ पढ़ी नहीं जा रही। लिहाजा वो कहते हैं जी कि ये तो पता चल गया निज़ाम सिक्के के ऐद से बहम रसानी आपकी स्कीम का आगाज़ हुआ, लेकिन उसकी स्कीम के जो कागज़ थे उनको पढ़ने में तहकीक व तदकीक होता है छानबीन करना, तहकीक व तदकीक हनूज जारी है, अभी तक जारी है, यानी अब वो कागज़ नहीं पढ़े जा रहे। जो फराहमी आपका मंसूबा शुरू किया था निज़ाम सिक्के ने, इतना अरसा गुजरने के बाद वो कागज़ नहीं पढ़े जा रहे। अभी कागज़ पढ़ने में चंद साल लगेंगे, उसके बाद वो मंसूबा शुरू होगा। तो अब मजाक को समझिए, मजाक क्या किया जा रहा है कि सरकारी इदारों के काम लंबे हो जाते हैं, दिनों के काम महीनों में, महीनों के काम सालों में, और सालों के काम सदियों में। इसके बाद एक और बड़ा खूबसूरत मजाक किया गया है। अब देखिए, फराहमी आपका एक तरीका, जब बारिश का पानी होता है गलियों में
پانی جمع ہوتا ہے گلیوں سے روڈز پہ جاتا ہے اور وہاں ایک پراپر سسٹم ہوتا ہے ڈرینیج کا، نکاسی کا، پانی نکل جاتا ہے۔ لیکن حکومت نے کیا جان بوجھ کر کچھ سڑکیں اونچی بنا دی۔ اس کا نقصان کیا ہوا یا فائدہ کیا ہوا گورنمنٹ نے کہ اب گلی کا پانی باہر نہیں نکلتا، یعنی جس جگہ سے نکلنا تھا آپ جانتے ہیں پانی تو لیول پہ جائے گا، جگہ اونچی ہوگی پانی نہیں چڑھے گا، چند سڑکیں اونچی بنا دی تاکہ بارش کا پانی کھڑا رہے۔ اب جو لوگ کہتے ہیں نا پانی کی کمی ہے، تو بارش کا پانی کھڑا ہو جائے، آپ کی گلیوں میں گھسے، آپ کے گھروں میں بارش کا پانی گھسے، تاکہ کوئی یہ نہ کہ پانی کی کمی ہے۔ مطلب حکومت تو پانی دے نہیں سکتی تھی، لیکن حکومت نے یہ کوشش ضرور کی کہ بارش کا پانی جو آپ کی گلیوں میں آ جائے کم از کم وہ تو نہ نکلے۔ یعنی دیکھیں مزاق کیا ہے، ہونا یہ چاہیے تھا کہ پانی فوراً نکل جاتا، لیکن اب ہوتا کیا ہے، ہمارے علاقوں میں گھنٹوں گھنٹوں دنوں ہفتوں گلیوں میں پانی کھڑا رہتا ہے، نہیں نکلتا۔ یہ حکومت کی نااہلی ہے، مگر مصنف نے مزاح سے بیان کیا کہ یہ پانی کی فراہمی کا انتظام کیا گیا کہ کم از کم بارش کا پانی تو باہر نہ نکلے۔ اور مزید مزاح کیا کریٹ کیا، جب کچھ عرصہ پانی کھڑا رہے گا مصنف بیان کرتے ہیں اس میں مچھلیاں پیدا ہوں گی۔ اب دیکھیں کتنا فائدہ ہے، وہاں کے لوگ مچھلیاں کھائیں گے۔ اور مزاح کیا کریٹ کیا، مبالغہ رائی کی کہ مچھلیوں کے پیٹ میں ایک انگوٹھی ہوگی۔ اب لوگ مچھلیاں کھائیں گے اور اس انگوٹھی کو ہاتھ میں پہن لیں گے۔ اب کیونکہ ہر محلے ایک اپنا دریا ہوگا اور ہر دریا میں اپنی قسم کی مچھلی ہوگی، تو الیکشن میں رائے دہندگی کہتے ہیں الیکشن کو، رائے دہندہ کہتے ہیں ووٹر کو۔ اب ہوتا ہی ہے، قانون یہ ہے کہ جب آپ ووٹ ڈالنے جاتے ہیں تو آپ صرف اپنے علاقے میں ووٹ ڈال سکتے ہیں، دوسرے علاقے میں ووٹ نہیں ڈال سکتے۔ اس کے لیے آپ کو شناختی کارڈ دکھانا ہوتا ہے۔ لیکن مصنف کہتے ہیں اب لوگوں کو بہت آسانی ہو جائے گی، وہ انگوٹھی پہن کے جائیں گے، انگوٹھی دکھائیں گے تو اس انگوٹھی سے پتہ چل جائے گا کہ یہ فلاں محلے کی مچھلی کی انگوٹھی ہے، اس کا مطلب اس علاقے کا رہنے والا ہے۔ لوگوں کو شناختی کارڈ کی ضرورت نہیں پڑے گی، یعنی وہ جو مچھلی کے پیٹ سے انگوٹھی نکلے گی اس سے لوگوں کی شناخت ہو جائے گی۔ تو دیکھیں کتنا مزہ ہوا، سڑک اونچی کرنے سے ایک تو یہ ہے کہ پانی کا مسئلہ حل ہو گیا، گھروں میں گلیوں میں پانی کھڑا ہے، آپ کو مچھلی دستیاب ہو گئی، کھانے میں بھی سہولت ہو گئی، اور ساتھ آپ کو شناختی کارڈ کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ تو مزاق کو سمجھے، یعنی اصل تو سنجیدہ مسئلہ کیا تھا کہ بارش کا پانی باہر نہیں نکلتا، حکومت کی نااہلی ہے، مگر مصنف نے اس کو بھی مزاح سے بیان کیا ہے۔ تو دیکھیں فراہمی آپ کا عارضی انتظام کیا کیا گیا ہے کہ بارش کا پانی کم از کم باہر نہ نکلے۔ محلے کے تالابوں میں مچھلیوں کی افزائش ہو رہی ہے کیونکہ تالابوں میں پانی بہت دن کھڑا رہے گا، جس سے ووٹرز کو شناخت میں آسانی ہوگی، ووٹ ڈالنے میں ان کو بہت آسانی ہو جائے گی۔ اس کے بعد آب و ہوا کا آخری پیراگراف جو بھی آپ سے عرض کی کہ نظام سیکھے کہ مسودات سے ثابت ہو، مسودہ ہاتھ سے لکھی تحریر، کہ پانی کے لیے نل ضروری ہے۔ نل کیا ہوتا ہے؟ ہینڈ پمپ، وہ جو آپ ہاتھ سے چلا کے پانی بھرتے ہیں۔ لہٰذا گورنمنٹ نے کروڑوں روپے خرچ کر کے ہینڈ پمپ لگوا دیے۔ ہینڈ پمپ لگے ہوئے جگہ جگہ، لیکن پانی نہیں آ رہا، یعنی حکومت کے منصوبے ادھورے رہ جاتے ہیں۔ اور مزہ کیا کریٹ کیا، آپ جانتے ہیں پانی کا فارمولا H2O، یعنی 2 ایٹم ہائیڈروجن کے اور 1 آکسیجن کا ملے تو پانی بنتا ہے۔ تو مصنف کہتے ہیں گورنمنٹ نے نل لگا دی ہیں، ان نلوں میں ہائیڈروجن بھی موجود ہے، آکسیجن بھی موجود ہے، ایک دن ایسا آئے گا کہ دونوں مل کے پانی بن جائیں گے۔ لہٰذا اب بھی کبھی کبھی بارش کے چند قطرے ٹپکتے ہیں، اور لوگوں کو ہدایت کی گئی ہے اپنے گھڑے وغیرہ چلا رکھیں کہ اچانک پانی آئے تو وہ نہ ہو گھر سے گھڑے لینے جائے اور پانی ختم ہو جائے، لہٰذا چند قطرے ابھی ٹپکتے ہیں۔ تو مزاج سمجھیے، یعنی پائپ ڈال دی گئے، کروڑوں خرچے کر دی گئے، لیکن ابھی منصوبہ مکمل نہیں ہوا۔ عزیز طلبہ، یہ دوسرا لیکچر تھا، باقی ہم تیسرے اور چوتھے لیکچر میں مکمل کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ